हेलो गाइस, हाउ आर यू? आई होप आप सब ठीक होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे मेरी वीडियोस को, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ, आप लोगों के लिए डेप्थ में जाके न्यूज़ निकालता हूँ, शोबिस से रिलेटेड बहुत हॉट न्यूज़, व्यूज़ और रिव्यूज़, और इसके अलावा मूवीज़ रिकमेंडेशन भी आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। तो आई होप सो कि आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही होंगी, और क्यों नहीं पसंद आएंगी, इसीलिए तो मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ कि मैं आपको इंटरटेन करूँ, और इंटरटेन भी ऐसे ना करूँ कि आप बोर हो जाए। आप लोगों के लिए कुछ इस तरह की सनसनीखेज न्यूज़ लेकर आता हूँ जो इससे पहले आप लोगों ने ना सुनी होगी और ना किसी भी यूट्यूब चैनल पर आपके लिए अवेलेबल होगी। तो मेरी कोशिश तो यही होती है कि आप लोगों को इंटरटेन करूँ, चाहे वो फिल्म से रिलेटेड हो, म्यूज़िक से रिलेटेड हो, ड्रामा इंडस्ट्री का हो, शोबिस की किसी भी फील्ड से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ हो या कोई भी मूवी हो। जब भी कोई नई मूवी, ट्रेलर, टीज़र या जैसे भी हमारी ट्रेंडिंग में जो भी ड्रामे हों, उनके रिव्यूज़ मैं आप लोगों के लिए शेयर करता रहता हूँ। अभी रिसेंटली मैंने एक न्यू वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है जो यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो आप लोगों ने फिर से शेयर और लाइक करना है। यूँ मैं आप लोगों से प्रॉमिस लेता हूँ कि आप लोगों ने अगर वीडियो पसंद आती है आपको, तभी आप लोगों ने लाइक और शेयर करना है। मेरी वीडियो आई है माहिरा खान की 40 अननोन शॉकिंग फैक्ट्स के बारे में, और ये वीडियो इतनी ज़बरदस्त है, आप लोगों को इतनी इन्फॉर्मेटिव और कुछ इतनी सरप्राइजिंग इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी कि आप लोगों को इससे पहले कभी मालूम ही नहीं हुआ होगा, क्योंकि ये इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन मैंने जो निकाली है वो किसी भी यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल नहीं होगी, और मैंने अपने सोर्स से और बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करने के बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है। तो आई होप सो कि आप लोगों को वो वीडियो ज़रूर पसंद आएंगी, इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि माहिरा खान की 40 अननोन शॉकिंग फैक्ट्स की वीडियो ज़रूर देखिए, मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप लोगों को पसंद आएगी, और अगर पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आने वाली इसी तरह से इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए बग़ैर किसी झिझक के नोटिफाइड होगा, और आप लोगों को पता चलेगा कि कौन सी मेरी नई वीडियो आई है। तो इससे आप लोगों की कोई भी परेशानी नहीं होगी, इसीलिए मैं आपसे कहूँगा कि कोई फीस नहीं है, कोई भी चार्जेस नहीं है, बस आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है। तो चलिए आज की वीडियो की जानिब। आज मैं आप लोगों के लिए वीकेंड शो विद हॉट न्यूज़ बहुत ही ज़बरदस्त लेकर आया हूँ। इतनी ज़बरदस्त है कि कुछ न्यूज़ ऐसी है जो एक्सक्लूसिव न्यूज़ है, जो मेरे चैनल पर आप लोगों को सुनने को मिलेगी, जो इससे पहले आप कहीं से भी आपको इसकी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी, और ऐसी न्यूज़ है जिसे आप सुनकर सरप्राइज होंगे, और कुछ न्यूज़ ऐसी भी है जो कि ट्रेंडिंग में लास्ट वीक से चल रही है, और ट्रेंडिंग न्यूज़ में आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। तो आज के शो में आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी न्यूज़ है। तो चलिए आज का शो शुरू करते हैं, और आज के शो में आप लोगों के लिए है आमना इलियास से रिलेटेड कुछ ऐसी न्यूज़ जो शायद आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने सुना भी होगा, देखा भी होगा, लेकिन क्या वजह है कि आमना इलियास इसको डिनाई कर रही है। इसी तरह से निम्रा खान हमारी शोबिस इंडस्ट्री की एक एक्ट्रेस है जो कि ना सिर्फ मॉडलिंग में बल्कि एक्टिंग में भी अपना नाम कमा चुकी है। उसके हवाले से भी आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ शेयर करने लगा हूँ। इसके अलावा आमना हक जो हमारी 90s की एक बहुत ही सुपर मॉडल थी, उसके बारे में मैं आप लोगों के साथ एक एक्सक्लूसिव न्यूज़ शेयर करने लगा हूँ। और हदीका कियानी जो कि एक बहुत ही लेजेंडरी सिंगर है हमारी कंट्री की, उसके हवाले से भी मेरे पास आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त न्यूज़ है। तो चलिए आज का शो शुरू करते हैं। हमारी आज की पहली न्यूज़ है आमना इलियास के हवाले से। जैसे कि आप लोगों को तो पता है, आमना इलियास बहुत ही टैलेंटेड एक्ट्रेस और स्टनिंग मॉडल है। आमना इलियास ने ना सिर्फ फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की पॉपुलर एक्ट्रेस जानी पहचानी जाती है, बल्कि उन्होंने मॉडलिंग की दुनिया में एक टॉप पोजीशन को भी टेस्ट किया है। और उन्होंने अपना कैरियर स्टार्ट किया था एज ए मॉडल, लेकिन फिर आई थिंक एक्टिंग में वो चली गई, और एक्टिंग भी काफ़ी लोगों को पसंद आई, और काफ़ी बहुत ही
ऐसी मूवीज़ में उन्होंने काम किया है कि जिसको मेरे ख़्याल में सभी लोगों ने एन्जॉय भी किया होगा और उसकी एक्टिंग स्किल की तारीफ़ भी की है। जैसे ज़िंदा भाग उसकी फर्स्ट मूवी थी और वो बहुत ही लकी है कि नसीरुद्दीन शाह जैसे बॉलीवुड एक्टर के साथ उसने फर्स्ट टाइम सिल्वर स्क्रीन स्पेस शेयर की। फिर उसके बाद बहुत सारी और मूवीज़ भी आई थी उनकी, लेकिन बाजी मेरे ख़्याल में रिसेंटली उसकी एक ऐसी मूवी थी जो मीरा के साथ उसकी आई थी और लोगों ने काफ़ी पसंद किया था। और उसका कैरेक्टर ना सिर्फ बल्कि उस मूवी ने भी बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही ज़बरदस्त बिज़नेस भी किया था। तो आमना इलियास कुछ दिनों से ये न्यूज़ गर्दिश कर रही थी। आई थिंक गैलेक्सी लॉलीवुड ने ये न्यूज़ ब्रेक की थी कि आमना इलियास और दावर महमूद जो है आजकल आमना इलियास एक स्टेज ड्रामा पुराना ड्रामा है अनकही, जिसमें मेरे ख़्याल में पुराने एक्टर्स थे उन्होंने काम किया था। शहनाज शेख आई थिंक कोई तन्हाइया फेम एक्ट्रेस है हमारी इंडस्ट्री की, बहुत ही ज़बरदस्त। मेरे ख़्याल में मैंने कुछ तन्हाई के कुछ एपिसोड्स देखे और दिस ड्रामा इज़ वन ऑफ द बेस्ट ड्रामा। अगर टीवी इंडस्ट्री की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इमोशनल और बहुत ही स्लो ड्रामा है। आई मीन जैसे आजकल के फास्ट पैक ड्रामे होते उस टाइप का ड्रामा नहीं है तन्हाइया। तो तन्हाइया में मेन लीड कैरेक्टर जो शहनाज शेख एक्ट्रेस ने अदा किया था उनका एक ड्रामा था अनकही। तो अनकही को दोबारा से स्टेज पर प्ले किया जा रहा है। उसमें मेन लीड में आमना इलियास वो कैरेक्टर प्ले कर रही है जो कि लेजेंडरी एक्ट्रेस शहनाज शेख ने किया था। उसके डायरेक्टर दावर महमूद है, तो जो एक कॉपी केट्स प्रोडक्शन है उसके इंचार्ज भी है। तो उनके साथ ये न्यूज़ ब्रेक हुई थी कि दावर महमूद और आमना इलियास ने सीक्रेटली एक प्राइवेट सेरेमनी के तहत शादी की है और ये न्यूज़ बहुत ही आग की तरह सारी इंडस्ट्री में फैल गई। तो किसी को पता नहीं चला कि ये क्या सच है क्या नहीं है। फिर गैलेक्सी लॉलीवुड ने ये न्यूज़ ब्रेक की तो उन्होंने कहा कि आमना इलियास की तरफ से उनके पीआर ने उनको कांटेक्ट किया कि आप लोगों ने एक ऑथेंटिक न्यूज़ शेयर नहीं की और ये बिल्कुल ही एक गलत न्यूज़ आप लोगों ने छापी है और इस तरह से सोशल मीडिया पे इसको ब्रेक करना उसके कैरियर पर बहुत ही बुरा असर डाल रहा है। तो इस वजह से गैलेक्सी लॉलीवुड ने फिर भी उसको डिनाई नहीं किया। उन्होंने कहा कि उनके पास काफ़ी प्रूफ है और वैलिड प्रूफ के साथ वो उसको प्रूफ भी कर सकते हैं कि आमना इलियास और दावर महमूद ने सीक्रेटली एक प्राइवेट सेरेमनी में शादी कर ली है। लेकिन आमना इलियास इसको डिनाई कर रही है और उसने इंस्टाग्राम पर आकर अपने व्यूअर्स के साथ इस खबर की को डिनाई किया और दावर महमूद ने भी इसको डिनाई किया। लेकिन इसके बावजूद गैलेक्सी लॉलीवुड ने इस न्यूज़ को बिल्कुल ही ऑथेंटिक करार दिया। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि आमना इलियास ने अगर अपनी मर्ज़ी से शादी की है तो इसमें छुपाने की तो कोई बात नहीं है। बहुत सारी एक्ट्रेसेस हैं जिनकी मिसाल हमारे सामने है, जैसे आयज़ा खान है और भी बहुत सारी एक्ट्रेसेस हैं जो कि मैरिड है लेकिन वो अपना कैरियर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मतलब चला रही है। वो काफ़ी पॉपुलर है इंडस्ट्री में, उनके ड्रामे लोग देख रहे हैं और उनकी डिमांड वैसे ही चली आ रही है जैसे शादी से पहले थी। तो आमना इलियास को अगर अपनी पसंद से शादी करनी थी तो उसको सीक्रेट नहीं रखना चाहिए था और अगर शादी की भी है तो उसको डिनाई नहीं करना चाहिए था। तो ये एक ख़बर थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी थी और आई एम रिक्वेस्टिंग टू आमना इलियास कि आपने अगर अपनी पसंद से शादी की है तो मेरे ख़्याल में इसको छुपाने का कोई रीज़न नहीं बनता है। आपको अपनी शादी को बिल्कुल भी छुपाना नहीं चाहिए और अपने व्यूअर्स के साथ मीडिया के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि आजकल की मीडिया में कोई बात चुप ही नहीं रह सकती। आज नहीं तो कल इस बात का बिल्कुल ही पता चल जाएगा कि इस खबर में कितनी ऑथेंटिसिटी और इस बात का पता वैसे भी लोगों को पता चलना ही है, क्योंकि आजकल
सोशल मीडिया का दौर है और कोई बात इतनी ज़्यादा देर तक चुप ही नहीं रह सकती। तो आमना इलियास हमारी बहुत ही ज़बरदस्त एक्ट्रेस है और आई एम विशिंग हर बेस्ट ऑफ लक कि उसने शादी की है अगर, तो शादी को मेरे ख़्याल में मेरी तरफ से बेस्ट विशेस है उसके लिए। और अगर आप डिनाई कर रही है और इसको छुपाना चाह रही है तो मेरे ख़्याल में इसका कोई रीज़न ही नहीं बनता है। तो बेस्ट ऑफ लक फॉर हर आने वाली जो अनकही उसका स्टेज ड्रामा आने वाला है। आई थिंक 1 अक्टूबर को वो स्टेज पर अनकही ड्रामा दिखाया जाएगा और वो इसकी तैयारी में आजकल लगी हुई है। तो मेरी तरफ से उसके लिए बेस्ट विशेस है अपनी ड्रामे और अपने लाइफ पार्टनर के साथ अपनी ज़िंदगी बहुत ही ज़बरदस्त और खुशियों भरी उसकी ज़िंदगी गुजरे। तो हम अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की जानिब जाते हैं और नेक्स्ट न्यूज़ से को जाने से पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रही है और न्यूज़ आपको अच्छी लग रही है तो आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। और अगर इसी तरह की आने वाले दिनों में वीडियोस आप लोगों ने देखनी है तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अगली न्यूज़ है हमारे पास निम्रा खान। निम्रा खान ना सिर्फ टीवी इंडस्ट्री की बल्कि शोबिज़ इंडस्ट्री का एक वेल नोन नाम है और उन्होंने टीवी इंडस्ट्री में बहुत अच्छा काम किया है, बहुत ही ज़बरदस्त एक्टिंग की है। मेरे ख़्याल में खूब सीरत उसका एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा था मेहरबान। तो रिसेंटली A+ पर भी उसका एक बहुत ही ड्रामा, बहुत ही पॉपुलर ड्रामा एंड हुआ था जिसका नाम उड़ान था। एक ड्रामा उड़ान हम टीवी पर भी आ रहा है, लेकिन ये हम टीवी वाला जो उड़ान है वो अभी चल रहा है। और जो निम्रा ने किया था A+ के लिए वो ड्रामा जो था वो कुछ अर्सा पहले ख़त्म हुआ था। तो निम्रा बहुत ही ज़बरदस्त एक्ट्रेस है। तो शी गॉट मैरिड आई थिंक फ्यू वीक्स अगो टू हारून वाजिद। ही इज़ ए पुलिस ऑफिसर इन इंग्लैंड। तो उसने शादी की है हारून वाजिद से और उसकी शादी को कुछ ही अर्सा हुआ है, लेकिन रिसेंटली उन्होंने इंस्टाग्राम पर कुछ पिक्चर्स अपनी शेयर की है और उस पिक्चर्स में उसने बोला है कि वो सीढ़ियों से गिर कर ज़ख्मी हुई है। तो रिपोर्टेडली ये है कि शी इज़ टॉर्चर बाय हर हस्बैंड। और लेकिन वो क्लेम कर रही है कि फेल डाउन फ्रॉम हर कि वो स्टेयर से फेल डाउन हुई थी। और मेरे ख्याल में ये बहुत ही एक अजीब सी बात है कि अपने हस्बैंड के टॉर्चर को कोई एक्ट्रेस इस तरह से छुपा रही है और उसको बिल्कुल ही एक दूसरा नाम दे रही है। और ये मेरे ख्याल में ड्रामों में अक्सर होता है कि जो हमारी मशरकी बीवियाँ होती है वो अपने शौहरों के टॉर्चर्स को कुछ इस तरह से ही डिपेंड करती है कि मैं सीढ़ियों से गिर गई और जो है बाथरूम में स्लिप हो गई। तो इस तरह के जो बिल्कुल ही एक गलत इन्फॉर्मेशन जो देते हैं तो आई थिंक वो ड्रामों में ही बेहतर लगता है। तो मेरे ख्याल में निम्रा शी इज़ ए वेरी इंडिपेंडेंट गर्ल और उसको इस तरह का स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए, क्योंकि रिपोर्टेडली जो भी न्यूज़ थी वो बिल्कुल ही मतलब रियलिटी में कुछ और था और निम्रा ने कुछ और बोला इंस्टाग्राम पर आकर। तो लोगों ने उसको इस तरह से कहा कि शायद उसके शौहर ने उसको टॉर्चर किया है। तो अभी इसका खुलासा तो हुआ नहीं है, लेकिन मेरे ख़्याल में अगर इस बात में कोई भी सच्चाई है। वैसे आजकल अगर सोशल मीडिया की बात करें तो इंस्टा पे अगर कोई अपने बच्चों की पिक्चर भी शेयर करता है तो लोग नेगेटिव कमेंट्स करते हैं। इसी तरह से अपने आम लाइफ की जो भी पिक्चर्स कोई शेयर करता है तो उसमें नेगेटिवली कमेंट्स करने वालों को बहुत ही ज़्यादा हमारे स्टार्स जो है वो उसको इनकरेज करते हो, उनको रिप्लाई करते हो, उनको जवाब देकर उनको और ज़्यादा मतलब ऐसे लगता है कि जैसे पॉजिटिव कमेंट्स करने वालों को बिल्कुल ही इग्नोर किया जाता है और नेगेटिव कमेंट्स करने वालों को उस तरह की हाइप दे दी जाती है, जिसकी वजह से नेगेटिव कमेंट्स करने वाले आजकल सोशल मीडिया पर हमारे स्टार्स के लिए उनकी कोई कमी नहीं है। तो मेरी तो बिल्कुल यही सजेशन है ना सिर्फ निम्रा को बल्कि जितने भी हमारे स्टार्स हैं कि अगर उनकी पिक्चर वीडियोस और जो भी वो सोशल मीडिया पर अपनी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड शेयर करते हैं, अव्वल तो मेरे ख्याल में उनको शेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर शेयर करते भी हैं तो नेगेटिव कमेंट्स को इग्नोर
اگنور کیا جانا چاہیے، کیونکہ ان کو اس طرح سے میرے خیال میں نگیٹیو کمنٹس کرنے والے کو آپ انکریج کرتے ہو، آپ ان کو رپلائی کرتے ہو، آپ ان کو جواب دیتے ہو، تو اس سے دیکھنے والے جو نیچے پازیٹیو کمنٹس کرنے والے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ ہمارے میسج کو اگنور کیا ہے اور نگیٹیو کمنٹس والوں کو جواب دیا ہے، تو آٹومیٹکلی اس کے لیے بھی لوگ نگیٹیو کمنٹس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں بجائے پازیٹیو کمنٹ کے۔ تو نمرا کو اگر سیڑھیوں سے گری ہے یا پھر جو بھی کچھ ہوا ہے وہ اس کا پرسنل میٹر ہے، اور اگر وہ کوئی اپنے ہسبینڈ کی بات چھپا بھی رہی ہے جو میرے خیال میں بالکل ہی غلط ہے، وہ کیوں چھپائے گی؟ اگر اس طرح سے اس کے ہسبینڈ نے اس کو ٹارچر کیا ہے تو شی از اے ویری انڈیپینڈنٹ اینڈ ویل ایجوکیٹڈ گرل، اور وہ ہماری انڈسٹری کی بہت ہی آؤٹ اسپوکن بھی ہے، تو نہیں مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کا کوئی بھی ایشو ہوا ہوگا نمرا کے ساتھ۔ تو میرے خیال میں اس بات کو اگنور ہی کر دینا چاہیے نمرا کو، اور نگیٹیو کمنٹس والوں کو بالکل ہی مطلب اس طرح سے انکریج نہیں کرنا چاہیے۔ تو اب جاتے ہیں ہم اپنی اگلی خبر کی طرف۔ ویسے میری ویڈیوز جتنی بھی ہوتی ہے میں اس کے لیے بہت ہی محنت کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے، ہر جگہ سے، چاہے انسٹاگرام سے ہو، چاہے میگزین سے ہو، چاہے میری پرسنل سورسز کے تھرو ہو، میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مطلب ان ڈیپتھ میں جا کے نیوز کلیکٹ کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کے لیے ریویوز اور مووی ریکمنڈیشن بھی اسی چینل پر ویڈیوز بہت ساری میری پڑی ہوئی ہے، جس میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بہت ساری موویز کی ریکمنڈیشن، ڈرامہ جلن کا ریویو ہوا، چاہے سبات کا میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو ریگولرلی شیئر کرتا ہوں، اور اس کے علاوہ ویکینڈ شو وتھ ہاٹ نیوز وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ ریگولرلی شو آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتا ہوں۔ تو آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک کریں اگر پسند آتے ہیں، اور شیئر بھی کریں، اور نیچے کمنٹس بھی میرے لیے چھوڑ کے جائے، جس ایکٹر، ایکٹریس، ماڈل، ڈائریکٹر یا انڈسٹری سے ریلیٹڈ کسی بھی سٹار کے بارے میں آپ لوگوں کو کوئی انفارمیشن چاہیے، جو بھی آپ کا کوئی کویسچن ہو تو آپ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہو، مجھ سے پوچھ سکتے ہو، تو میں آپ لوگوں کو آنے والی ویڈیوز میں اس کا جواب دوں گا۔ تو جلدی سے جائیے میرے چینل پہ ٹائپ کے شوبز سے ریلیٹڈ بہت ساری ویڈیوز پڑے ہوئے ہیں، اس کو چیک کیجیے، دیکھیے، اگر پسند آتے ہیں تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور میرا چینل بھی سبسکرائب کریں۔ اگلی خبر ہے ہمارے پاس، 90s میں سپر ڈوپر ماڈل گزری تھی ہماری انڈسٹری کی، آمنہ حق، اور آمنہ حق کے حوالے سے ایک بیڈ نیوز ہے جو ایکسکلوسیولی ریپیٹڈ نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ آمنہ حق شی از میریڈ ٹو اے فیشن ڈیزائنر امر بلال، ہماری انڈسٹری پاکستان شوبز انڈسٹری اور مطلب جو بھی ماڈلنگ انڈسٹری ہے اس کے حوالے سے امر بلال ایک بہت ہی بڑا نام تھا 90s میں۔ تو شی گیٹ میریڈ ٹو امر بلال، ڈیزائنر، فیشن ڈیزائنر ہے، اور فیشن انڈسٹری کے بہت ہی بڑے نام ہے، تو اس کے ساتھ اس کی شادی ہوئی تھی، اور 90s میں وہ ایک سپر ماڈل تھی، انہوں نے کچھ ڈراموں میں کام بھی کیا تھا۔ 2009 میں ان دونوں کی شادی ہوئی تھی، اور وہ موو ہوئے تھے امریکہ، جہاں وہ سیٹل ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ابھی ریسنٹلی اس کی ایک نیوز آئی ہے کہ شی از ناٹ فیلنگ ویل، اور اس کے ہیلتھ کے کچھ ایشوز ہیں، جو وہ آج کل بہت ہی زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی ہے، اور اس کے ہسبینڈ بھی اس کو وہ پراپر کیئر اور اس کی وہ دیکھ بھال نہیں کر رہے، اور اس کی طرف کچھ اس کا جو رجحان ہے وہ اس کی طرف نہیں ہے، جس کی وجہ سے آمنہ ڈپریشن میں ہے، اور وہ آج کل اس کی ہیلتھ کی وجہ سے اس کی بہت سے ایشوز چل رہے ہیں۔ تو یہ خبر ایکسکلوسیولی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور میرے سورسز، انڈین سورسز کے تھرو مجھے یہ خبر ملی ہے کہ آمنہ حق 90s کی جو ہماری ماڈل تھی، جو بہت ہی ایک ویل نون تھی فیشن انڈسٹری کی ماڈل، تو اس کی جو ہیلتھ کے ایشوز چل رہے ہیں وہ بہت ہی زیادہ، وہ بہت ہی ڈپریشن میں ہے آج کل، اس کی ویٹ بھی بہت ہی زیادہ، میں نے کچھ پکچرز ان کی دیکھی تھی، ویٹ بھی انہوں نے بہت ہی زیادہ گین کیا، اور وہ ڈپریشن میں ہے، جس کی وجہ سے اس کی فیملی ریلیشن امر بلال کے ساتھ بھی صحیح نہیں جا رہا، اور اسی وجہ سے وہ آج کل بیمار پڑی ہوئی ہے۔
تو ہماری طرف سے اس کی ہیلتھ کے لیے بیسٹ وشز ہے اور وہ ریکور کرے جلدی سے اور اس کی خبر اور ایک ہمارے لیجنڈری ایکٹر ہے جو کہ ریسنٹلی انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی سوشل میڈیا پر اور انہوں نے ایک چیک دکھایا جو کہ 620 روپیز کا تھا. جی ہاں, آپ لوگوں نے شاید وہ ویڈیو دیکھی بھی ہوگی. راشد محمود ہمارے ایک ویٹرن اور لیجنڈری ایکٹر ہے, ہمارے لاہور سے ان کا تعلق ہے اور انہوں نے بہت ہی 70s سے لے کر آج تک وہ ایکٹیولی ڈرامہ میں ایکٹنگ کر رہے ہیں اور ان کی ایکٹنگ کی کیا ہی بات ہے. لیکن ہمارے لیجنڈس کو وہ مقام نہیں ملا جو ان کو ملنا چاہیے. ریسنٹلی انہوں نے ایک سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کی جس میں انہوں نے 620 روپے کا ایک چیک پیش کیا, جس میں انہوں نے کلیم کیا کہ انہوں نے پی ٹی وی کے لیے محرم میں مرثیے کے لیے انہوں نے انوائٹ کیا پی ٹی وی نے, اور جب مرثیہ انہوں نے ریکارڈ کیا تو ان کو 620 روپے کا چیک دے دیا. جو وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک لیجنڈری ایکٹر ہے اور پی ٹی وی کے ڈائریکٹر 15 لاکھ سیلریز لیتے ہیں, لیکن ہمارے جیسے لیجنڈری اور ہم نے اپنی ساری لائف شوبز کو دی, لیکن اس کے باوجود 620 روپے کا چیک, یہ اس کے لیے انسلٹ ہے. اور یقیناً یہ بات بالکل ہی صحیح ہے, ہمارے لیجنڈس کو, ہمارے سینئر ایکٹرز کو وہ رسپیکٹ نہیں ملتی, چاہے وہ نیو ایکٹرز کی طرف سے ہو یا پروڈکشن ہاؤسز کی طرف سے ہو یا پھر ان کی ارننگ اور ان کی جو بھی ویجز ہو یا پھر ان کی جو بھی ایکٹنگ کے جتنے بھی ان کے فیسز ہوتے ہیں ان کو بہت ہی کم فیس میں ہائر کیا جاتا ہے اور ان سے بہت ہی زیادہ کام لیا جاتا ہے بنسبت نیو ایکٹرز کے, اور جو ایکٹیولی اور جو شوبز میں آج کل جن کا نام ہے اس کے بجائے ہمارے لیجنڈ ایکٹرز کو وہ پے بھی نہیں ملتی اور ان سے بہت ہی زیادہ کام بھی لیا جاتا ہے. تو یہ بہت ہی ایک شاکنگ نیوز تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے لیجنڈز کو, ہمارے سینئر ایکٹرز کو ایٹ لیسٹ رسپیکٹ اور پے اس حساب سے دیا جانا چاہیے. تو آج کے یہ ہماری سیکنڈ لاسٹ نیوز تھی اور ہم اگلی خبر کی طرف جاتے ہیں. اگلی خبر بھی بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. اگلی خبر ہماری لیجنڈری سنگر ہے جو کہ نہ صرف راک, پاپ اور دوسرے فیلڈس کے سانگز میں بہت ہی نام کما چکی ہے بلکہ ہماری انڈسٹری میں ون آف دا بیسٹ سنگر مانی جاتی ہے, اور لیجنڈری سنگر بھی مانی جاتی ہے. وہ پاپ کی کوئین بھی سمجھی جاتی ہے, بلکہ سمجھی نہیں بلکہ وہ کوئین آف پاپ ہے, اور وہ پاپ کی ون آف دا آئیکن سنگر ہماری انڈسٹری اور ہمارے ملک کی بہت ہی ایک پائنیئر پاپ سنگر ہے. فیمیل میں اگر دیکھا جائے تو وہ اس کا نام ایک پائنیئر سنگرز میں پاپ سنگر میں اس کا نام آتا ہے. وہ 90s سے اب تک ویسے ہی پاپولر ہے. ان کے گانے جب بھی آتے ہیں تو لوگ ان کو پسند کرتے ہیں, اور ان کی آواز, ان کی ٹون, ان کی ڈریسنگ سینس, ان کا سٹائل سبھی کو ویسے ہی اٹریکٹ کرتا ہے جیسے پہلے دنوں میں وہ 90s میں تھا. ان کی لکس, ان کی جو بھی بیوٹیفل فیس, اس کی اسٹرکچر ہے, اس کی وائس ٹون جو ہے, ان کا سٹائل جو ہے, ایسا ہے کہ مطلب ہماری انڈسٹری میں اگر ان کو کوئی آپ ایسی سنگر کہے جو ہماری انڈسٹری اور ہمارے ملک کی پہچان ہے پاپ سنگنگ کے حوالے سے, تو وہ نام ہے ہدیقہ کیانی جی کی. تو ہدیقہ کیانی ایک بہت ہی ہماری ٹیلنٹڈ سنگر ہے انڈسٹری کی. تو وہ کرنے جا رہی ہے ایک ڈرامہ جس کا نام ہے رقیب سے, اور یہ نیوز ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ بریک کی تھی ایپیسوڈ نمبر 1 میں میرے خیال میں. تو یہ کاشف نثار ہمارے ٹی وی انڈسٹری کے بہت ہی جانے مانے ڈائریکٹر ہے. ان کا ایک ڈرامہ کچھ عرصہ پہلے ختم بھی ہوا تھا, نعمان اجاز اور یمنا زیری اسٹارر ڈر سی جاتی ہے صلا, اور جو لوگوں کو بہت ہی پسند آیا تھا. اسی ڈائریکٹر کاشف نثار کا ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ کرنے جا رہی ہے ہدیقہ کیانی جی. ایکٹنگ ڈیبیو کر رہی ہے, اور ان کے ساتھ ہے ثانیہ سعید, نعمان اجاز اور سنو چندا فیم.
اقرا عزیز، تو آپ لوگوں کو شاید یہ انٹرسٹنگ نیوز لگی ہو، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ اسی لیے شیئر کرنی تھی کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ نیوز ہے صدیقہ کیانی جی کے فینس کے لیے، کیونکہ وہ اب آپ کو نظر آئے گی ٹی وی اسکرین پر سنگنگ نہیں بلکہ ایکٹنگ کرتے ہوئے بھی، اور ایکٹنگ وہ کیسی کرتی ہے تو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا کہ ان کی ایکٹنگ کیسی ہے، اور آئی ہوپ سو کہ ان کی ویڈیوز میں ان کی ایکٹنگ کافی حد تک ہم نے دیکھی ہوئی، اور ان کو بہت ہی زیادہ اپریشیٹ بھی کیا گیا ہے کیونکہ ان کی ایکٹنگ، ان کے فیس ایکسپریشن اور ویڈیوز میں ان کی جس طرح کی لکس ہے تو ان سے تو سبھی واقف ہے، تو اسی وجہ سے میرے خیال میں وہ بہت ہی اچھی ایکٹنگ بھی کرے گی، بہت ہی زبردست ایکٹریس بھی وہ ثابت ہوگی، اور ہماری ٹی وی انڈسٹری میں وہ ایک بہت اچھا اضافہ، بہت ہی زبردست اضافہ ہوگا صدیقہ کیانی جی کا ایز اے ایکٹریس۔ تو آنے والے وقت میں میں چاہوں گا کہ بہت سارے وہ ڈرامے، نہ صرف ڈرامے، فلمز اور بہت ساری اور فیلڈز میں بھی وہ اپنی ٹیلنٹ کو آزمائیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، آئی ہوپ سو آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو آپ لوگوں نے ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا ہے، کیونکہ آپ لوگ ویڈیو لائک اور شیئر کرو گے تو مجھے انکریجمنٹ ملے گی، میری کوشش ہوگی کہ اس سے زبردست نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں، اس سے بہت ہی بیسٹ ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں، اور میرے چینلز کو بھی آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گی بیل آئیکن کو دبانے سے، اور بیل آئیکن کو دبانے سے آپ کو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتے ہی آپ لوگوں کو پتہ چلے گا میری آنے والی نیو ویڈیوز کا۔ تو آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اگلی کسی ویڈیو کے ساتھ ٹیک کیئر اینڈ بائے۔